बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल डॉक्टर दानिश के प्रोग्राम में पीटीआई का सीनियर रहनुमा शौकत बसरे ने पाकिस्तानी कौम को ये बताया है कि लीडर और कारकुन की क्या निशानियाँ है, क्या खूबी है, एक लीडर में क्या होनी चाहिए और सियासी कारकुन में क्या होनी चाहिए। अफसोस इस बात का है कि जब वो टीवी में ये बात कर रहा था तो समझदार के लिए तो इशारा ही काफ़ी होता है, लेकिन जो जानवर और गधे हों उनको ये चीज़ समझ नहीं आती। मैं आप लोगों के सामने उस शौकत बसरा ने जो निशानियां बताई हैं एक लीडर की, जो उसमें होनी चाहिए, जो खूबी होनी चाहिए, मैं हल्फिया कहता हूं कि आप जो भी मेरी वीडियो सुन रहे हैं, चाहे उसका किसी भी सियासी पार्टी के साथ तल्लक है, किसी सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर वो सोचेगा तो वो जो पूरी खूबियां हैं या वो पूरी निशानियां जो शौकत बसरा बना रहा है वो हाफिज साद रिजवी साहब में मौजूद हैं, तहरीक लब्बैक के कारकुनों में मौजूद हैं, लेकिन वो उसको जो सुनने वाले उसको सपोर्टर है ना, वो उसकी बात को नहीं समझेंगे लेकिन अमल नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा जो शुरू से दावा है कि चाहे वो पीटीआई के कारकुन है, चाहे वो नून लीग के कारकुन है, ना उनका इस्लाम से तल्लक है, ना पाकिस्तान से तल्लक है, ना गरीब अवाम से तल्लक है, ना उनका नजरियात से तल्लक है, वो मुकल्लिद है, वो गुलाम है इमरान खान के और नवाज शरीफ के। और ये बात आज शौकत बसरा में टीवी में बैठ के सरेआम सब लोगों को बता दी है, लेकिन जो हम कहते हैं ना कि जो जानवर होते हैं ना वो इशारे की जबान नहीं समझते। तो नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने वो शौकत बसरे की वो जो उसने निशानी बताई है वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा, उसके अलावा भी दो क्लिप आप लोगों के सामने रखूंगा ताकि आपके लिए आसानी हो जाए समझने के लिए कि शौकत बसरे का जो इशारा था या उसके अगर हम उसकी बातों के ऊपर यकीन करें तो उसका इशारा किसकी तरफ जाता है और पाकिस्तानी कौम को किसकी तरफ जाना चाहिए। तो नाज़रीन, सबसे पहले देखो कि शौकत बसरा क्या कहता है लीडर और कारकुन के बारे में। तो जवाब तो बता मैं ना सियासी लीडर मानता हूँ, ना सियासी लीडर मानता हूँ, ना सियासी लीडर नहीं है, जेल से डरता हूँ। खान साहब खबर चली जी मौलवी खादिम ਨੂੰ गिरफ्तार करने का आर्डर जारी हो गया। मैं मुंडे ਨੂੰ क्या राती मस्जिद बंद नहीं करनी, ये ना होवे उन्हें तकलीफ हो जाए बेचारे, मैं बल्कि थले लाए चलो मस्जिद के सेने मैं खुद कहांगा मैं तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि शौकत बसरा क्या कहता है कि मैं उसको लीडर भी नहीं मानता हूं, उसको कारकुन भी नहीं मानता हूं कि जो जेल जाने से डरता हो, जो गिरफ्तारी से डरता हो। साथ में मैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का भी क्लिप लगा दी है कि जब उसको मालूम पड़ता था कि भाई गिरफ्तारी है तो वो कहता था कि मस्जिद का दरवाज़ा खुला रख दो। ये दो क्लिप तो एक वाजे कर रहे हैं तहरीक लब्बैक की गिरफ्तारियाँ, हाफिज साद रिजवी साहब की गिरफ्तारी हो या अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की गिरफ्तारी हो, लेकिन मौजूदा अभी आप लोगों को सबूत आगे और भी दिखाना है, ठीक है ना, कि माशाल्लाह जो तहरीक लब्बैक के कारकुन हैं वो तो समझदार हैं, लेकिन गधों को समझाने के लिए हमारी कोशिश तो जारी रहनी चाहिए ना। तो एक मौजूदा दौर में जो पीटीआई के लाहौर के कारकुन हैं उन्होंने 70 ने गिरफ्तारी दी है, बाकी किसी ने गिरफ्तारी नहीं दी है। पुलिस वाले ऐलान कर रहे हैं और सब भाग रहे हैं और इमरान खान जमान पार्क में बैठा हुआ है जमानत लेके। और कल पेशावर में भी देखा किसी ने गिरफ्तारी नहीं दी है, पुलिस वाले घर घर जाकर ऐलान कर रहे हैं कि आओ गिरफ्तारी दो, नहीं दे रहे हैं। तो शौकत बसरा के बकौल पीटीआई के सपोर्टर ना वर्कर है और ना इमरान खान लीडर है। अब अगर इस चीज को ये पीटीआई के सपोर्टर नहीं मानते, ठीक है, अब जो नून लीग के सपोर्टर हैं वो भी देख लें कि उनका जो लीडर है वो जेल के डर से लंदन में बैठा हुआ है, वो भी जेल जाने से डरता है, पाकिस्तान में नहीं आता है कि मैं जेल में चला जाऊंगा। और जो पीटीआई के सपोर्टर हैं वो ये समझते हैं कि भाई नहीं, हम बड़े नजरियाती कारकुन हैं और हम जेल से नहीं डरते। अमली तौर पर जो उनकी जेल में गिरफ्तारी है वो भी सामने आ चुकी है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को मजीद आप लोगों के लिए आसानी कर देता हूं कि जो शौकत बसरा ने कहा है कि जो जेल जाने से डरता हो वो लीडर भी नहीं है, उसको लीडर कहना भी नहीं चाहिए, यानी कि उनको गीदड़ कहना चाहिए। तो उसके लिए ये क्लिप भी देखो। रेड हुआ आपके घर पे तो आप वहां से किस तरह भागे, किस तरह आपने पहले से डिसाइड किया हुआ था या उस वक्त आपने एट द स्पॉट डिसाइड किया कि मैंने पकड़े नहीं जाना और आप भागे, क्या हुआ? एक घंटे के बाद फिर वापस आए, तब तक मैंने एक हमारे घर के पीछे क्वार्टरों के साथ एक कोई 10 फुट दीवार है, तो मैंने उसके ऊपर से छलांग मारी। फिर एक और दूसरा आगे गेट था वो भी 10 फुट का, वो भी छलांग मारा और फिर मैं निकल गया। 10-10 फुट की छलांगे मारते गए आप। अब शुक्र है कि अभी ये नौबत आ गई कि छलांग मार सकता। अस्सलाम वालेकुम।
اس وقت ہم موجود ہیں لاہور کے قریب ایک جگہ پہ جہاں پہ ہم 2 گاڑیاں بدل کر پہنچے ہیں عمران خان سے ملنے کے لیے، جو کہ آج کل چھپے ہوئے ہیں گرفتاری سے بچنے کے لیے، اور یہاں آنے سے پہلے ہمیں اپنے موبائل فون بند کر کے اس کی بیٹریز نکال کے ہمیں اپنے میزبانوں کو دینے پڑے۔ ناظرین، ایک کلپ حامد میر کا، ایک ابصار عالم کا، یہ عمران خان کی بزدلی کا واضح ثبوت ہے۔ کوئی سمجھنا نہ چاہے تو ہم کسی کو زبردستی نہیں سمجھا سکتے کہ وہ 10-10 فٹ کی دیواریں پھلانگ کر کے جا رہا تھا اور ابصار عالم کو انٹرویو دیتے ہوئے اس نے موبائل کے سوئچ آف بھی کر دیے تھے۔ اب شرم آنی چاہیے شوکت بصرہ کو اور اس کو فالو کرنے والوں کو کہ وہ ایک نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے وہ ایک ڈائلاگ بول رہا ہے اور اس کے اوپر 0% عمل کر رہا ہے، اور اس کو جو سننے والے ہیں سب کو معلوم ہے کہ جو ہم شروع سے کہتے ہیں نا کہ یہ جو پی ٹی آئی کی خاص کر سپورٹر ہے نا، ان کا جو تعلق ہے نا وہ صرف سوشل میڈیا کے حد تک ہے۔ یہ صرف بولنے زبان کے اوپر، عملی طور پر یہ بالکل کسی چیز کے اوپر یقین نہیں رکھتے۔ آج پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ عمران خان جیل جانے سے ڈر رہا ہے، وہ ضمانتیں لے رہا ہے، نواز شریف جیل کے ڈر سے ملک سے باہر بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے کارکن گرفتاری نہیں دے رہے، بھاگ رہے ہیں، پولیس ان کے گھروں میں جا رہی ہے، اور ان کا جو رہنما ہے وہ ٹی وی میں بیٹھ کے کہتا ہے کہ ہم اس کو لیڈر بھی نہیں مانتے، اس کو کارکن بھی نہیں مانتے کہ جو جیل جانے سے ڈرتا ہو۔ تو بدبخت انسانوں، وہ آپ کو صرف پاکستان میں ایک ہی ایگزامپل ملے گی، ایک ہی جماعت ملے گی جو نہ جیل سے ڈرتی ہے، نہ ان کے لیڈر جیل سے ڈرتے ہیں، نہ ان کے کارکن جیل سے ڈرتے ہیں، اور وہ ہے تحریک لبیک پاکستان، اور وہ ہے حافظ سعد رضوی صاحب، جو اس سے پہلے تھے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ، کہ ایک بار حافظ سعد رضوی صاحب کو گرفتار کیا، سینہ تان کے کھڑا ہو گیا، 7 مہینے اس جیل میں کاٹی، کبھی اس نے رونا دھونا شروع نہیں کیا ہے۔ شام قریشی نے ایک دن جا کے اس نے گرفتاری دیا ہے، اس کا چھوٹا پیشاب بند ہو گیا ہے، اس کے پیچھے چیخنا چلانا شروع کر دیا ہے سب لوگوں نے کہ جی وہ گرفتار کیا ہوں گے۔ عمران خان ٹی وی میں آ کے بیٹھ کے وہ کہتا ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور جو تحریک لبیک والوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ ناظرین، یہ لوگ اگر سمجھتے ہیں، وہ سے اس چیز کا آتا ہے نا کہ یا تو یہ کہیں کہ بھئی ہم اس کو لیڈر نہیں مانتے، اگر جیل میں جانا کوئی ضروری نہیں ہے، گرفتاری دینا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن یہ خود کہتے ہیں کہ ہم ان کو مانتے ہی نہیں ہے کہ جو جیل سے ڈرتا ہے یا جو کارکن جیل سے ڈرتے ہیں۔ بھائی نہیں مانتے ہو تو پھر آپ لوگ ان کو کیوں سپورٹ کر رہے ہو؟ یہ جیل جانے کا نام سن کے ان کے تو پیشاب نکل گئے ہیں۔ شام قریشی تو کل گیا تھا قومی یوتھ کو بے وقوف بنانے کے لیے کہ سی سی پی آفس میں جا کے مجھے بٹھائیں گے، مجھے چائے بسکٹ پوچھیں گے کہ آؤ جی قریشی صاحب، آپ تو ماشاءاللہ پاکستان کے بہت بڑے وائس چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، آپ کو ہم جیل میں کیسا بھیج سکتے ہیں؟ انہوں نے کیتا چھتر سیدھا کیتا جاؤ۔ اس لیے پشاور میں سب لوگ بھاگ رہے تھے، پشاور میں کسی ایک آدمی نے گرفتاری نہیں دی۔ لاہور میں تو پولیس والوں نے صرف چیرنگ کراس کے اوپر کھڑا ہو کے اعلان کیا نا، تو پشاور میں تو پولیس والوں نے ہر گلی میں، ہر ایم پی ایم ایل اے کے گھر میں جا کے اعلان کیا کہ آؤ گرفتاری دو، لیکن سب بیلوں میں چھپی ہوئی تھی۔ کیوں نہ چھپی ہوئے؟ ان کا لیڈر بھی چھپا ہوا ہے۔ جب لیڈر ہی اپنے آپ کو بند کیا ہوا ہے زمان پارک میں تو لوگ پاگل ہیں۔ تو اس لیے ناظرین، یہ ایک، میں قسم سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگوں میں شعور آ رہا ہے، ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ بھائی آپ اگر زمان پارک میں چھپ کے بیٹھیں گے، قوم کو بے وقوف بنائیں گے، تو قوم بے وقوف نہیں ہے۔ اب قوم نے آپ کی بات میں آنا تھا، آپ کی باتوں میں ہم نے بہت آپ کے اوپر بھروسہ کر لیا، اب ہم آپ کے پیچھے آنے والے نہیں ہیں۔ تو آج دیکھتے ہیں راولپنڈی میں کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو عقل اور شعور عطا فرمائے، اس کو حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔